रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्लाहुम्मा रब्बना अल्हिमना रुश्दना व अइज़ना मिन शुरूरि अनफुसिना। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। आमीन या रब्बल आलमीन। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना व अलल्लाहि तवक्कलना। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद और दुआ है कि तमाम बहनें खैरियत के साथ होंगी। अल्लाह ताला आप सबको आफियत में रखे और आप सबके हम सब के साथ अल्लाह ताला आसानी का मामला करे। आने वाली जिंदगी में सुबह शाम हमारे खैर और आफियत वाले हों और अल्लाह ताला हर बड़ी आजमाइश से अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे। आज जो दिन है उसकी मुनासबत से जाहिर है जो लोग पाकिस्तान में हैं तो उनके हिसाब से तो आज जो अरफा का दिन है वो गुजर चुका। आज उन तमाम लोगों को मुबारकबाद जिन्होंने हज किया। अल्लाह ताला उनके हज को कबूल करे और उस हज की बरकत से अल्लाह ताला की जो खैर हम तक सबको मिली कि गुनाहों को माफ किया जाता है। और इस इतने बड़े दिन का आज अल्लाह ताला के हम सब ने विटनेस किया इतने बड़े दिन को कि इस कदर गर्मी के अंदर जिसमें कोई अपने घर से बाहर नहीं निकलना चाहता, उस गर्मी में लोग अल्लाह को राजी करने के लिए और उससे एक मगफिरत लेने के लिए किस तरह से मैंने आज कुछ ट्विटर पे पिक्चर्स देखी कि कोई नीचे जमीन पे गिरा हुआ था तो लोग बेहोश हो जाते हैं। मैं जिस साल मैंने हज किया 2 साल पहले, उस साल इतनी अमवात हुई और मैंने अपने सामने इतने लोगों को मरते हुए देखा, लेकिन ना मरने वाले को अफसोस और ना ही जिसका वो कोई रिश्तेदार है उसको अफसोस कि ये क्या हुआ। यानी ये अजीब दीन है कि जिसके अंदर इंसान मौत से उसको कोई ना डर है ना ही उसका कोई अफसोस है। तो आज और जितने लोग भी इस वक्त वेस्टर्न कंट्रीज में हैं, जैसे खास तौर पे कनाडा में इस वक्त सुबह के 11:30 बजे का वक्त है, तो वहां जो रोजा इंशाल्लाह अल्लाह ताला की तौफीक से जिन लोगों ने भी रोजा रखा, ये सारा यौम अरफा यानी अरफा यारिफू पहचानने का यानी जानने और पहचानने के लिए किसी चीज को ये मादा इस्तेमाल होता है। तो वो दिन जिस दिन इंसान जाहिर है आप जब अल्लाह ताला के सामने अपने लिए खड़े होके तौबा इस्तगफार करते हैं और अल्लाह ताला से अपने लिए जो है वो मगफिरत चाहते हैं, तो इंसान को पता होता है और अल्लाह का भी पता होता है कि वो कौन है। तो ये बहुत सारी पहचान देने वाला ये दिन है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन सामा यौम अरफा गुफिर लहू सनतन अमामुहु व सनतन बादहु, कि जिसने भी इस एक दिन का रोजा रखा उस एक रोजे की फजीलत इतनी है कि उसके 2 साल के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। यानी एक पिछले साल के गुनाह और एक आने वाले अगले साल के पेशगी आपके लिए अल्लाह की। यानी कोई दीन, कोई मजहब, कोई मदरसा, कोई कोई किसी की माँ भी अपनी औलाद के लिए ये नहीं कहती कि आने वाले साल में अपनी औलाद से कि मेरे बच्चों तुम जो कोई भी गलती करोगे मैं तुम्हें माफ कर देती हूँ, एक साल पहले ही नहीं। माए हमने देखा पूरी पूरी जिंदगी नाराज रहती हैं अपने बच्चों से कि जब बच्चे कोई गुस्ताखी करें माँ के हक में। तो ये इतनी बड़ी अल्लाह की इनायत हम पर कि आने वाला साल जिस साल के लिए अल्लाह ताला, तो अल्लाह की तौफीक फिर उन्हीं को होती है रोजा रखने की कि जिनके लिए अल्लाह का मंसूबा ये होता है कि आने वाले सालों में। बाकी फिर इंसान कोई भी मजबूरी या तो खुद से बनाता है या फिर कोई शरई उजुर हो। तो अगर किसी का शरई उजुर है यानी कोई ऐसी मजबूरी है कि जिसमें वो तो रोजा रखना चाहता है लेकिन रोजा रखने के असबाब मुहैया नहीं है, तो उसके लिए यही लिखा जाएगा कि उसने रोजा रखा अगर वो पिछले सालों में उसकी ये मश्क थी कि वो रखता था। अच्छा, इसमें अक्सर लोगों के जहन में ये सवाल आता है कि जी इस दफा तो बड़ी अच्छी बात है कि वो जो रोजा है वो यानी 9 ज़िलहज पूरी दुनिया में तकरीबन एक साथ ही हुई। यानी मंगल वाला दिन जो है वो जो कनाडा में अब शुरू हुई मंगल, वो 10 घंटे या कुछ और मुल्क जो है वो 15 घंटे पीछे होंगे। तो वो जो है उनके यहाँ भी मंगल ही को ये दिन पड़ रहा है। तो
ایک تو صورت یہ ہو سکتی ہے کہ ہر انسان جو روزہ رکھتا ہے اور جس کو یہ خیال ہوتا ہے کہ مجھے 2 سال کے گناہ اللہ تعالیٰ سے بخشوانے ہیں، اور اس بڑے دن جس دن اللہ تعالیٰ بے حساب لوگوں کو جہنم کی آگ سے نکالتا ہے، جس دن شیطان سب سے زیادہ ناکام اور نامراد ہوتا ہے. یعنی کبھی ہم سوچیں کسی انسان کی حسرت کو، پہلے کسی انسان کے بارے میں یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی انسان جو ہے وہ ساری زندگی کسی چیز کے لیے کام کرے اور اس کی ساری زندگی کی محنت برباد کر دی جائے. یعنی جو امتحانوں میں سب سے بڑا امتحان ہے وہ جو قرآن مجید کی آیت ہے کہ والثمرات، جو ثمرات کا امتحان، یعنی نقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین. تو سب سے سخت امتحان کیا ہوتا ہے کہ انسان پوری زندگی محنت کرے اور کوئی اس کی محنت پہ پانی پھیر دے اور اس کو اس محنت کا کوئی انجام نہ ملے. تو سوچیں، اب ہم تو انسان ہیں، ہم نے دنیا میں جو بھی اپنی محنتیں کی ناکام بھی ہو گئے تو اللہ تعالیٰ کے یہاں تو کامیاب ہیں. لیکن شیطان جو کہ ساری زندگی انسانوں کو گناہوں کی طرف لانے کے لیے، ان سے گناہ کروانے کے لیے کیا کچھ نہیں کرواتا، اپنا تو اس نے سب کچھ داؤ پہ لگا دیا ہے صرف یہ ثابت کرنے کے لیے کہ یہ انسان اے اللہ اس منصب کے قابل نہیں ہے. وہ انسان جب توبہ کر لیتا ہے، تو کل بھی میرے ایک شیخ تھے تو ان سے کچھ گفتگو ہو رہی تھی، تو انہوں نے جو آگے سے مجھے کسی شخص کے بارے میں بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے مجھے یہ مسئلہ بتایا تصوف کا کہ یہ تصوف میں وہ تصوف کے کچھ مدارج ہوتے ہیں وہ انہوں نے سارے طے کیے ہیں. تو وہ اپنا مجھے ذاتی وہ شیئر کر رہے تھے، اپنا ایک ذاتی سمجھ لیں کہ ان کی ایک کوالٹی جو ان کے پاس ہے کہ انہوں نے یہ سارے مسالک جو ہیں طے کیے ہوئے ہیں. اور اس کے اندر انہوں نے مجھے بتایا کہ شیطان جب کوئی انسان ایسی توبہ، کسی ایسے گناہ سے توبہ کرتا ہے جس کو ہم بڑے گناہ کہتے ہیں، یعنی کسی بہت بڑے گناہ سے توبہ کرتا ہے، تو اس وقت جو شیطان کو آگ لگتی ہے، پھر تو وہ اس انسان کی زندگی جس نے وہ توبہ کی ہوتی ہے، وہ اس کی تو بلی چڑھنی ہوتی ہے، اس کی زندگی کو تو وہ اب تہ و بالا کرنا ہی ہوتا ہے اس نے. لیکن اللہ کے ہاں جو وہ انسان مرتبہ پاتا ہے اس توبہ کے نتیجے میں، جس کو مغفرت مل جائے اس کو تو سب کچھ مل گیا. تو یہ جو 2 سال کے گناہوں کا معاف کرنا کتنی بڑی نعمت ہے کہ یہ تو ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. تو اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں اتنا خوبصورت دین عطا کیا. اور اس دن ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ فیہ عبدا من النار من یوم العرفہ. یہ حدیث بھی ہم نے سنی بھی ہے اور یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ عرفہ کے دن اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ جو ہے، کسی دن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد نہیں کرتا مگر اس دن. تو یعنی سب سے زیادہ اللہ کی جو رحمت ہوتی ہے وہ اس دن ہوتی ہے. میں کچھ لمحوں کی تاخیر کروں گی، اذان ہو جائے پھر ہم گفتگو کرتے ہیں.